अल हयात इस्लामिक एजुकेशन सेंटर बच्चों की बेहतरीन तालीम और तरबियत के लिए और वो आइम्मा जिनका शुमार माइनाज उलमा में किया जाता है, वो चुनिंदा उलमा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस प्रोग्राम में शरीक हो चुके हैं। अभी हमारे प्रिंसिपल साहब पास में ही एक स्कूल है, वहाँ मेरा जाना हुआ था, वो भी तशरीफ़ ला चुके हैं। मुअज़्ज़ज़ मेहमानान किराम, हम सब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं, दिल की गहराइयों से इस्तक़बाल करते हैं, अहलन व सहलन मरहबा पेश करते हैं। अब आइए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं आवाज़ दे रहा हूँ एक और छोटे से बच्चे को, जिससे मेरी मुराद अजीज़म मोहम्मद साद बिन मोहम्मद राशिद सल्लल्लाहु तशरीफ़ लाए और अपनी तकरीर पेश फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। युरीदून लियुत्फ़िऊ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफ़िरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम व मुकर्रम सामईन किराम, स्टेज पर जलवा अफरोज़ उलमाए किराम और मेरे प्यारे हमसफ़र तलबा व तालिबात, आज मैं आप हजरात के सामने एक इंतहाई हसास मौजू पर कुछ देर लब कुशाई करने की जुर्अत चाहता हूँ, और वो मौजू मदारिस इस्लामिया की ताबंदा तारीख़ और मुतासिबीन के नारवा किरदार की एक झलक है। मुहतरम सामईन इज़ाम, इस्लाम में मदारिस इस्लामिया की तारीख़ सुफ़्फ़ा नबवी से वाबस्ता है, उस ज़माने से लेकर आज तक, बल्कि मैं इससे भी आगे बढ़कर कह दूं कि क़यामत तक कायम होने वाले तमाम मदारिस इस्लामिया इसी सिलसिलतुज़ ज़हब की अहम कड़ी है, तो ये गलत ना होगा। बल्कि हकीकत तो ये है कि मदारिस इस्लामिया इस्लाम के वो किले हैं जहाँ से इस्लाम की आबियारी की जाती है। यही वो मदारिस इस्लामिया है जहाँ से चमन इस्लाम की सिंचाई का काम होता है। ये ऐसी दानिशगाहें हैं जहाँ से चमन इस्लाम की सिंचाई का काम होता है। यहीं से इल्म व अमल के जियाल तैयार होते हैं। और मुहतरम हजरात, इन्हीं मराकिज़ से खुशाचीनी करने वाले अफराद मजहब इस्लाम पर लगाए जाने वाले हर कदगन का दंदान शिकन जवाब देते हैं। बकौल शायर, ये झोंपड़े नहीं ऐवान है सदाकत के, ये झोंपड़े नहीं ऐवान है सदाकत के, यहाँ से कैसर व किसरा हिलाए जाते हैं। मुहतरम सामईन इज़ाम, मदारिस इस्लामिया के अफराद ने हर दौर में आलम के अमन व अमान और सुकून के लिए ऐसी ऐसी कुर्बानियाँ पेश की है, ऐसी ऐसी कुर्बानियाँ पेश की है कि अगर मैं पूरे आलम की तारीख़ की झलकियाँ दिखाऊं तो मेरे लिए इस मुख्तसर से वक्त में नामुमकिन होगा। इसीलिए मैं सिर्फ अपने मुल्क हिंदुस्तान के मदारिस इस्लामिया के किरदार की एक झलक दिखाना चाहता हूँ, ताकि आप समझें कि इन मदारिस की तारीख़ क्या है। अज़ीज़ान गिरामी, यही वो मदारिस इस्लामिया है जिन्होंने अंग्रेज़ों की तरफ से लाए गए स्याही के बादलों को पाश पाश करने के लिए अपने होनहार सपूतों को पेश किया था। इन्हीं मदारिस के इस्लामिया के सपूतों ने वतन के लिए अपने जिस्मों को छलनी कराया था। इन्हीं मदारिस के निकले हुए जियालों ने फांसी के फंदों को चूमा था। इन्हीं मदारिस के निकले हुए जियालों ने कैदोबंद की सुअबतें बर्दाश्त की थी। बल्कि मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि इन्हीं मदारिस के सपूतों ने आज़ादी वतन के लिए जितना अपना खून जिगर बहाया है, दूसरे इदारे अपने सपूतों के उतने पसीने भी पेश करने से आजिज होंगे।
آئیے میں بتاتا ہوں کہ آزادی کا سور پھونکنے والے محدث جلیل شاہ اسماعیل عزیز دہلوی رحمۃ اللہ علیہ انہی مدارس کے تربیت یافتہ تھے۔ جگر تھام کے آگے بڑھو، بالا کوٹ کی پہاڑی کا نظارہ کرو تو سید احمد شہید، شاہ اسماعیل شہید، مولانا عبدالحی بڑھانوی کی شکل میں مجاہدین اپنے خون جگر کو دکھا کر وفاداری کا سبق پڑھائیں گے اور بتائیں گے کہ ان مدارس کی تربیت نے ہمیں اپنے وطن سے وفاداری کا کیسا درس دیا تھا۔ مزید آگے بڑھو، سن 1857 کے معرکہ شاملی پر ایک طائرانہ نگاہ ڈالو تو تمہیں معلوم ہوگا کہ اس معرکہ کے تمام مجاہدین انہی مدارس سے فیض حاصل کیے ہوئے تھے۔ اور آگے چلو تو شیخ الہند اور شیخ الاسلام کی بامشقت اسیری اور وفاداری مدارس اسلامیہ کی تاریخ نمایاں کرتی نظر آئے گی۔ بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ ہمارے ان مدارس اسلامیہ کی تاریخ تابندہ اور روشن ہے۔ لیکن اے ملت اسلامیہ کے غیور فرزندو، آج ہمارے ان مدارس اسلامیہ کے، آج ہمارے ان علماء اکرام کی تمام قربانیوں کو فراموش کیا جا رہا ہے۔ آج ہمارے مدارس اسلامیہ کے تعبرات ماضی کو شک و شبہات کے دائرے میں رکھا جا رہا ہے۔ آج ہمارے مدارس اسلامیہ کے خوشائد مستقبل پر ڈاکہ ڈالنے کی ہم سعی ہو رہی ہے۔ اس لیے اے ملت اسلامیہ کے غیور فرزندو، آج حضرت نانوتوی کی روح ہمیں آواز دے رہی ہے، حضرت گنگوہی کا دل پکار رہا ہے، شیخ الہند کا جگر صدا دے رہا ہے کہ اے ملت اسلامیہ کے غیور فرزندوں، جن مدارس کی تربیت سے ہم نے ہندوستان میں انقلاب کا سورج روشن کیا تھا، آج انہی مدارس کی مخالفت کی جا رہی ہے۔ جن مدارس کی فیض صحبت سے ہندوستان میں باد بہاری آئی تھی، آج انہی مدارس کو ملک دشمن کا طعنہ دیا جا رہا ہے۔ اسی لیے میں ان علماء اکرام کی موجودگی میں پوری دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے اکابر نے ہندوستان کو انگریزوں سے آزاد کرایا تھا، ہم فرقہ پرستوں سے آزاد کرائیں گے۔ ہمارے اکابر نے ہندوستان کو انگریزوں سے نجات دلائی تھی، ہم فرقہ پرستوں سے نجات دلائیں گے۔ بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ مدارس اسلامیہ کی وجہ سے ہندوستان آباد ہے۔ مدارس ہی کے دم سے ہے یہاں کی آبرو باقی، مدارس ہی کے دم سے ہے یہاں کی آبرو باقی، انہی کے فیض سے سرسبز و شادابی۔ وما علینا الا البلاغ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میاں حاضہ کا یہ طالب علم، آپ کے اسی مدرسے کا یہ طالب علم عزیزم محمد سعد، جو اس مدرسے کے سرپرستی فرما رہے، نگرانی کرتے رہتے ہیں، بڑی محنت کرتے ہیں۔ ہمارے حکیم راشد منصوری صاحب ان کا بیٹا بہت اچھے انداز میں مدارس اسلامیہ پر روشنی ڈال رہا تھا، اور بہت اچھے انداز میں ہمارے علماء بیٹھے ہیں۔ میں اپنے علماء کی توجہ چاہتے ہوئے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ تقریباً میرے 25 یا 24 پروگرام ہو چکے ہیں فی الحال، مگر میں سمجھتا ہوں کہ سب سے خوبصورت، سب سے اچھا پروگرام میرا الحمدللہ یہ لگا ہے مجھے۔ پروگرام تو سارے اچھے ہیں، خوبصورت ہے، بہترین ہے، مگر یہاں کا نظم و نظام دیکھ کر، طلباء کی حروفوں کی ادائیگی، انداز، خطابت کا انداز اور دوسرا دیگر، اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے۔